ड्रामे में सस्पेंस और मिस्ट्री ना हो तो देखने वालों को सीधी सादी कहानी अट्रैक्ट नहीं करती। यही वजह है कि मिस्टीरियस ड्रामा ज़्यादा तादाद में देखे और पसंद किए जाते हैं। व्यूअर्स को हमेशा से पजल हल करने में ही मज़ा आता है। तो यही वजह है कि हमने आज का काउंटडाउन ख़ास तौर पर आपके लिए रखा है, जिसमें होंगे टॉप 10 ऐसे ड्रामास जिनमें आपको दिलचस्प और अजीबोगरीब केमिस्ट्री देखने को मिलेगी। तो चलिए देर किए बिना अपने काउंटडाउन का आगाज़ करते हैं, लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपकी एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल नागिन। जियो टेलीविजन कास्ट होने वाली ड्रामा सीरियल माफूकल फितरत थ्रिल ड्रामा सीरियल नागिन बाबर जावेद ने डायरेक्ट किया, जबकि ब्लू आई एंटरटेनमेंट की इस पेशकश के मरकजी किरदारों में वजीह खान दुरानी, शीन जावेद, रेशम चाना मलिक और हरीब फारूक और मीरा शामिल थे। इफ्तिखार अहमद उस्मानी के लिखे इस ड्रामे में एक ऐसे घराने की कहानी बयान की गई जहां कुछ सांपों की हुक्मरानी थी, मगर तामीर की खातिर उन्हें मार दिया गया। लेकिन सांपों के ख़ानदान के 2 अफराद जिंदा रह गए। इन्होंने घर के मकीनों से इंतकाम लेने की ठान ली। खूबसूरत अदाकारा शीन ड्रामा सीरियल नागिन में सनम जहां का किरदार निभा रही हैं, जबकि अदाकारा वजीह ने मुस्कान का किरदार अदा किया। इस मिस्ट्री थ्रिलर में कहानी नया मोड़ लेती है और हर किस्त में कुछ चौंका देने वाले सीन्स देखने वालों का तजस्सुस बढ़ा देते हैं। ये एजाज अहमद नवाब के नॉवल नागिन से माखूज है। ड्रामा सीरियल शहरज़ाद। ड्रामा सीरियल शहरज़ाद भी खासा मिस्टीरियस था, जिसने देखने वालों को उलझा कर रख दिया। उमेरा अहमद के नॉवल से माखूज ड्रामा सीरियल जिसे सरमद सुल्तान खूसट ने डायरेक्ट किया, जबकि मोमिना दुरैद और अब्दुल्ला कादवानी ने इस ड्रामे को प्रोड्यूस किया था। माहिरा खान, मिकाल जुल्फ़िकार और मोहिब मिर्ज़ा इस ड्रामे के मरकज़ी किरदार थे। ड्रामे की कहानी का आगाज़ बड़े दिलचस्प अंदाज में होता है, जबकि फलक शेर अफगन नामी एक अमीर लड़की जो फ़नून लतीफ़ा की तालिबा है, एक ऐसा मुजस्सिमा बनाती है जिसको वो अपने सामने मुजस्सिम देख लेती है। वो सलमान अंसर का मुजस्सिमा बनाती है, जिसका रोल ड्रामे में मिकाल जुल्फ़िकार ने अदा किया। सलमान अंसर को पाने के बाद खोना और फिर आसमान से ज़मीन पर आना ही ड्रामे की सबसे बड़ी मिस्ट्री बनी रही। ड्रामा सीरियल दिले गुमशुदा। सन 2019 में बनने वाली ड्रामा सीरियल दिले गुमशुदा एक राज भरी केमिस्ट्री है, जिसको हर नई किस्त में व्यूअर्स हासिल करने की कोशिश करते रहे। इस ड्रामे को अब्दुल्ला कादवानी और असद कुरैशी ने अपनी प्रोडक्शन कंपनी 7 स्काई एंटरटेनमेंट के तहत तैयार किया। इसके मरकज़ी किरदारों में हिना अल्ताफ़, आगा अली और अमर खान शामिल थे, जबकि इसकी कहानी 2 कज़िन्स के दरमियान जारी कशमकश, जलन और दुश्मनी इंतकाम के मौजू पर मबनी है। ज़ारा अपने वालिदैन के मरने के बाद अपने चचा के साथ रहने पर मजबूर है। उसकी कज़िन अली से एक खुद पसंद और खुद परस्त लड़की है। वो अपने राज किसी से बयान नहीं करती, हत्ता कि उसका अपना मंगेतर भी उसके इरादों से लाइल्म होता है, और यही मिस्ट्री नाजरीन को चौंका रही है। ड्रामा सीरियल नूरपुर की रानी। सन 2010 में हम टीवी से नशर होने वाली सीरीज़ नूरपुर की रानी फुल ऑफ सस्पेंस और मिस्ट्री से भरपूर था, जिसकी राइटर समीरा फजल, जबकि यह ड्रामा सीरियल हसाम हुसैन की डायरेक्शंस में बना था। नूरपुर की कहानी यकीनी तौर पर डेफनी डुमोर के नॉवल रेबेका से माखूज थी, और ये कहानी नूरलैन के गिर्द घूमती है, जो कि एक यतीम लड़का है और एक रोज़ हादिसाती तौर पर एक ऐसे महल में पहुंच जाता है जहां एक बूढ़ा आदमी और उसकी बेटी रहते हैं। वो दोनों एक लड़का गोद लेना चाहते हैं। इस ड्रामा सीरियल के नुमाया अदाकारों में महानूर बलोच, सनम बलोच, नुमान एजाज, समीना पीरज़ादा, नाइला जाफरी, कवी खान और दीगर अदाकार शामिल हैं। ड्रामा सीरियल हिद्दत। अहमद कामरान की हिदायतकारी में बनने वाले ड्रामा सीरियल हिद्दत, जो कि सन 2017 में जियो टीवी से नशर हुआ, इसकी मिस्ट्री खासी पुरतजस्सुस और व्यूअर्स की तवक्के के खिलाफ थी। इसे असद कुरैशी ने डायरेक्ट किया, जबकि ये 7 स्काई एंटरटेनमेंट की पेशकश थी। इस सीरियल में अरीज फातिमा, अदील चौधरी, फरहान मल्ही और सीमी पाशा ने मरकज़ी किरदार अदा किए। इस ड्रामे के मरकज़ी किरदार निम्रा एक घरेलू लड़की है जिसकी मंगनी अदनान से हो चुकी है, मगर एडवेंचर पसंद निम्रा घरेलू पाबंदियों से आज़ाद हो जाने के लिए फरहाद के साथ घर से भाग जाती है। निम्रा के घर से भाग जाने की खबर सुनकर उसका मंगेतर
عدنان نمرہ سے بدلہ لینے کی خاطر اس کی چھوٹی بہن سے شادی کر لیتا ہے۔ اب اس کا انجام کیا ہوگا، یہی اس ڈرامے کی مسٹری تھی۔ ڈرامہ سیریل ڈر سی جاتی ہے صلا۔ ڈائریکٹر کاشف نثار کی ڈائریکٹ کردہ بلاک بسٹر ڈرامہ سیریل ڈر سی جاتی ہے صلا بھی مسٹری سے بھرپور تھی، جس کی کاسٹ میں نعمان اجاز، سکینہ سومو، سمن انصاری، یمنا زیدی، نور الحسن، کرن حق، آمنہ ملک، منسا عارف اور سلیم شیخ، ہمایوں گل شامل تھے۔ بی گل کے لکھے اس ڈرامے کی کہانی ایک لڑکی صلا کے متعلق ہے جو اپنی منگنی کے بعد شادی کے نام سے خوفزدہ ہونے لگتی ہے، مگر چوں چوں کہانی آگے بڑھتی ہے صلا کے اس رویے کی اصل وجہ سمجھ میں آ جاتی ہے۔ سب لوگوں پر اس کی اصل حقیقت واضح ہوتی ہے کہ اسے اپنے ہی گھر کا فرد ہراساں کرنے میں ملوث ہے۔ یہ مسٹری دیکھنے والوں کو پل پل چونکا دیتی ہے۔ پھر ہراساں کرنے والے شخص کو بے نقاب کرنے کے لیے اس کی ماں سب کے سامنے ڈٹ جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل نور جہاں۔ ڈرامہ سیریل نور جہاں پراسرار اور راز بھری کہانی ہے جو اپنے ہر موڑ پر ویورز کو چونکا جانے پر مجبور کرتی ہے۔ ڈرامے کی رائٹر شبنم ثانی جبکہ ڈائریکٹر فرقان آدم تھی۔ اس کی کاسٹ میں علیز رسول، علی شبہ یوسف، فرحان علی آغا، نمرہ علی اور دیگر اداکار شامل ہیں۔ ڈرامے کی کہانی نور جہاں اور ظہیر کی کہانی ہے۔ ظہیر کمیر گھرانے سے تعلق رکھتا ہے۔ اسے نور جہاں کو دیکھتے ہی پیار ہو جاتا ہے، مگر کچھ وجوہات کی بنا پر نور جہاں کی ماں اس کی شادی کہیں اور کر دیتی ہے اور ظہیر اس بات کو اپنی انا کا مسئلہ بنا لیتا ہے۔ وہ ہر حال میں نور جہاں سے شادی کرنا چاہتا ہے، جبکہ یہ بات بھی دیکھنے والوں کو حیرت میں ڈال دیتی ہے کہ نور جہاں سے ملاقات کرنے سے قبل ظہیر شادی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ یہی نہیں بلکہ وہ اپنی بہنوں کی شادی کے حق میں نہیں تھا۔ سیلف میڈ ظہیر کی شخصیت کا یہ اصرار بظاہر ناظرین کو حیران کر دیتا ہے۔ ڈرامہ سیریل عشق زہ نصیب۔ عشق زہ نصیب کی کہانی ہم ٹی وی کا ایک سائیکو مسٹیریس ڈرامہ تھا۔ یہ کہانی ہے سمیر کی، جس کی شخصیت کے ساتھ ایک عجیب مسٹری جڑی ہے۔ وہ امیر ہونے کے ساتھ ساتھ خوبصورت بھی ہے، مگر بچپن میں ایک خلا نے دوہری شخصیت کا مالک بنا دیا اور یوں اس کا ذہن دو حصوں میں بٹ گیا اور ناظرین دوران ڈرامہ سمیر اور سمیرہ کی مسٹری پر کنفیوز رہے۔ جب اس کی منگنی زویا سے کروائی جاتی ہے جسے سمیر چاہتا ہے، تو زویا سے یہ باتیں چھپائی جاتی ہیں، لیکن پراسرار طور پر زویا شادی سے پہلے مر جاتی ہے۔ اس ڈرامے کو فاروق رند نے ڈائریکٹ کیا، جبکہ اس مسٹری سیریز کو ہاشم ندیم نے لکھا۔ سن 2020 میں ہم ٹی وی سے نشر ہونے والے ڈرامہ سیریل کے نمایاں اداکاروں میں زاہد احمد، یمنا زیدی، زرنش خان اور سمی خان شامل تھے۔ ڈرامہ سیریل آخر کب تک۔ سید علی رضا اسامہ کی ہدایت کاری میں بننے والی ڈرامہ سیریل آخر کب تک اپنے سٹارٹ میں پرتجسس اور مسٹری سے بھرپور تھا، لیکن آخر تک آتے آتے اب بہت سارے اسرار الجھے دھاگوں کی طرح کھلتے جا رہے تھے۔ مومنہ درید کی MD پروڈکشنز کی پیشکش۔ اس ڈرامہ سیریل کی سٹار کاسٹ میں اشنا شاہ، سرہا اصغر، جویری عباسی، ارم اختر، عدیل حسین، اصفر رحمان شامل تھے۔ اس ڈرامے میں اشنا شاہ نے ایک پراعتماد لڑکی کا کردار نبھایا، جبکہ اس کی چھوٹی بہن فجر، جس کا کردار سرہا اصغر نے ادا کیا، دونوں بہنیں شخصیت میں ایک دوسرے سے الٹ تھیں۔ ٹیوشن سینٹر میں فجر کو ایک پروفیسر ظفر ہراس کرتا ہے، جو اپنے طالب علموں کو ہراس کرتا ہے اور ان کی ویڈیو بنا کر انہیں بلیک میل کرتا ہے۔ تاہم فجر کی حالت دیکھ کر اس کی ماں نے اس کی شادی کر دی، مگر صورتحال اس وقت بگڑی جب اسے اپنا شوہر سر ظفر کی شکل میں نظر آنے لگتا ہے اور وہ خوفزدہ ہو کر چیخنے لگتی ہے۔ ڈرامہ سیریل ڈنک۔ سن 2020 کو ARY ڈیجیٹل سے چلنے والا ڈرامہ سیریل ڈنک ایک انوکھی مسٹری پر مبنی تھا۔ اس ڈرامے کو محسن علی نے لکھا اور اس کی ہدایات بدر محمود نے دیں۔ اس ڈرامہ سیریل کی سٹار کاسٹ میں بلال عباس خان بطور حیدر، ثنا جاوید بطور امل، یاسرہ رضوی بطور سائرہ اور نعمان اجاز بطور پروفیسر ہمایوں شامل تھے۔ ڈرامہ سیریل ڈنک کی کہانی سرگودھا کے ایک حقیقی واقعے پر مبنی تھی۔ دیکھنے والے عام طور پر پروفیسر کو قصوروار سمجھتے رہے، مگر اس ڈرامے کی مسٹری پروفیسر نہیں بلکہ امل تھی، جس نے پروفیسر پر جھوٹا الزام لگا کر اسے خودکشی پر مجبور کیا۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن، جو کہ ہائی لیول مسٹری ڈراماز پر مبنی تھا۔ ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔